बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल करीम गनाई, गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल हरेल, आज के साथ ऑफलाइन क्लास शेयर कर रहा हूँ। मेरा जो टॉपिक है, मेरा जो सब्जेक्ट है ये उर्दू है और इसका जो टॉपिक है ये अफसाने से नूर शाह का जो अफसाना आपकी किताब में लिखा गया है, आसमान, फूल और लोह। इसमें तीन चीजें हैं। आसमान यानी हमारी कुदरत की तरफ यहाँ जिक्र किया गया है। फूल तो आप देख रहे हैं, लेकिन फूल यहाँ पर एक जो नन्हा सा बच्चा जिसका किरदार इसमें बयान किया गया है, और लहू यानी आज वक्त के जो हालात, आज जो हमारे इस रियासत में जैसे यहाँ हालात चल रहे हैं उनके मुताबिक जिक्र किया गया है। पहले मैं बच्चों आपको थोड़ा अफसाने की तारीफ, हमने पढ़ा है, इससे पहले भी हमने अफसाना पढ़ा है आपका जो प्रेमचंद ने लिखा था। तो आज जो अफसाना है ये नूर शाह ने लिखा है। नूर शाह जो हमारे इसी रियासत का रहने वाला था, तो उसने ये अफसाना लिखा है। तो पहले बच्चों जो अफसाना है ये नावल की तरह जो अफसाना है ये भी अंग्रेजी से आया है। किससे आया है? अंग्रेजी से आया है, यानी अंग्रेजी जबान से ये आया है। तो 20वीं सदी में, जो 20वीं सदी है, आज 21वीं सदी चल रही है, लेकिन जो 20वीं सदी है यानी जो सदी गई तो उसमें इस सनफ का ये यानी उर्दू के मकबूल तरीन सनफ बन गई, यानी पूरे अफसाने लिखे गए। तो अफसान में किरदार होते हैं, किरदार हो गए जो काम करने वाले होते हैं, प्लाट हो गया जिस पर यह बनाया गया होता है, और मुकालमा हो गया जिसके साथ जैसे हम एक दूसरे के साथ बातें कर रहे हैं। तो अफसाने में अदीबों ने समाजी बेदारी यानी ऐसा बनाया कि पढ़ने वाला या सुनने वाला भी खुश हो जाएगा और उसमें एक बेदारी आ जाएगी। बेदारी किसकी? यानी वो समझेगा कि अच्छा क्या है, बुरा क्या है, यानी हर एक चीज से इंसान जो है कुछ न कुछ सबक हासिल कर सकता है। तो इस अफसाने में अदीबों ने समाजी बेदारी यानी समाज किस तरह, यानी अगर समाज में कुछ गलतियां होंगी या समाज में कोई गलत कर रहा होगा तो उसकी जिक्र की है, और साथ साथ जो गरीबों के साथ, यानी हमारी जो पूरा तकरीबन जो दुनिया में है, तो हम अपनी रियासत की बात करेंगे तो यहाँ पर जो ज्यादा लोग हैं वो मुतवस्तित दर्जे के हैं, यानी गरीब लोग हैं, उनके साथ किस तरह ज्यादतियां होती हैं। तो उर्दू में मशहूर जो अफसाना निगार है उसका नाम है प्रेमचंद। तो चलो बच्चों, आज आप एक काम करो, अपनी किताब में से पेज नंबर 54 पर आपकी किताब में, यानी जो बाहरिस्तान उर्दू 10th क्लास का है, इसमें आपका जो टॉपिक दिया हुआ है वो है आसमान, फूल और लोह। आसमान, फूल और लोह। आप अपनी किताबें खोलकर वहां पर आप देखेंगे। वो एक आम सी सुबह थी और मैं अपने मामूल के मुताबिक मार्केट में घरेलू जरूरियात की चीजें खरीदने में मसरूफ थी कि खिलौनों की एक दुकान के सामने मेरे कदम खुद रुक गए। इसलिए नहीं कि इस दुकान में मुख्तलिफ अंदाज के खूबसूरत और सुंदर सी गुड़ियों की एक दुनिया आबाद थी, बल्कि इसलिए कि 6-7 साल का एक मासूम सा लड़का दुकान के मालिक से एक गुड़िया खरीदने पर इसरार कर रहा था। इसकी बातों से इसके अंदरूनी जज्बात की तड़प साफ साफ नजर आ रही थी। इसके एक हाथ में गुड़िया थी और दूसरे हाथ में चंद सिक्के। देखो, तुम्हारे हाथ में पड़ी ये रेजगारी मैं 2 बार गिन चुका हूँ। इस छोटी सी रकम से तुम ये गुड़िया खरीदने के बारे में सोच भी नहीं सकते। बच्चों, इसमें और जो जुबान होती है इसमें चीज, यानी इसमें इंसान को क्या क्या होना चाहिए, यानी इंसान पहले जो होना चाहिए ये सही लिखना, सही बोलना चाहिए, सही लिखना और सही पढ़ना। यानी हमें जबान का मकसद जो होता है, जबान पढ़ाने का मकसद 3 चीजें होती हैं: सही बोलना, सही लिखना और इसके बाद सही पढ़ना। इसलिए यहाँ पर मैंने आपके सामने जो रीडिंग की है, मैंने जो आपको पढ़ाया है, या आप गौर से ये टॉपिक पढ़ोगे तो इसमें कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जिनके माने हमें जरूरत होते हैं। यानी इस जो ये अफसाना है ये किसने लिखा है? नूर शाह ने। नूर शाह हमारी रियासत का रहने वाला था
اور اس نے یہاں پر ہی اپنی ابتدائی تعلیم حاصل کی. یعنی اب میں وہ ایک عام صبح تھی، یعنی عام صبح جس طرح ہر روز سویرے سورج چڑھتا ہے اور شام کو ڈوب جاتا ہے. یعنی انسان کو روزمرہ کی کامیں ہوتی ہیں، جس طرح بچوں آپ کو آپ کی روزمرہ کی کامیں ہوتی تھی، یہ وقت خراب ہونے کی وجہ سے نہیں، تو آپ کا کام روزمرہ ہوتا کہ سویرے اٹھنا، منہ ہاتھ دھونا اور اپنے اسکول پر جانا. اسی طرح جس کردار جو اس میں ایک عورت جو کام کر رہی ہے، اس کا روزمرہ کا کام تھا یہ سویرے یعنی ایک عام صبح تھی ہر دن کی طرح اپنے معمول کے مطابق، یعنی اس نے ایک ٹائم ٹیبل بنایا تھا کہ میں کس طرح بازار جاؤں گی اور وہ گھریلو ضروریات، یعنی گھریلو ضروریات ہوگی جو گھر میں چیزیں ضرورت ہوتی ہیں، مطلب روٹی ہوتی ہے، سبزی ہوتی ہے، کھانا ہوتا ہے، بچوں کے لیے دودھ ہوتی ہے، ہر ایک چیز یعنی گھریلو ضروریات کی چیزیں خریدنے میں مصروف ہو گیا. جب جس طرح آپ بچے پڑھتے وقت پڑھائی کی طرف مصروف ہوتے، یعنی متوجہ ہونا یا کسی دل میں لگنا، کسی کام میں لگنا، تو یعنی یہ بالکل کھلون مصروف تھی، یعنی یہ اپنے کام میں بالکل مشغول تھی. تو ایک کھلونوں کی دکان، کھلونے ہو گئے جو بچے لوگ عید کے روز لاتے ہیں، یا کوئی تہوار ہوتا ہے، یا کوئی چھوٹا بچہ جو گھر میں ہوتا ہے جب وہ کھیلنے کے لیے، تو اس کے لیے جو ہم چیزیں لاتے ہیں وہ چھوٹے چھوٹے چیز، مطلب گاڑی ہوتی ہے، کوئی پھول ہوتا ہے، کسی جانور کی شکل ہوتی ہے، یعنی کھلونے وہی ہو گئے کہ ایک دکان کے سامنے میرے قدم خود رک گئے. یعنی یہ مصروف تھی، لیکن جب اس نے دیکھا کہ ایک کھلونوں کی دکان، تو وہاں پر یہ خود رکنا ہو گیا، یعنی اچانک خود یعنی اس کا جو دماغ تھا اب یہ دوسری طرف متوجہ ہو گیا. اس لیے نہیں کہ دکان میں مختلف انداز کے خوبصورت اور سندر سی گڑیوں کی ایک دنیا آباد تھی، اس لیے نہیں کہ اس نے یہاں گڑیے دیکھے، اس نے یہاں خوبصورت چیزیں دیکھی، نہیں، بلکہ یعنی مختلف انداز کے، یعنی مختلف قسم کے خوبصورت سندر بھی ہو گیا، خوبصورت گڑیا ہو گئے جو کھیلنے کی چیزیں ہوتی ہیں، دنیا آباد تھی، یعنی بہت تھی اس میں، یعنی ایک گڑیوں کی یعنی تماشوں کی ایک دکان تھی. بلکہ اس لیے کہ اب یہاں پر پورا سبق شروع ہو جاتا ہے کہ بچے کا کردار، بلکہ اس لیے کہ 6-7 سال کا ایک معصوم سا لڑکا، معصوم ہو گیا، بالکل چھوٹا، جس کو یہ سمجھ ہی نہیں ہوتا ہے کہ یعنی بچپن میں ہی، چھوٹی عمر میں ہی جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں، فرسٹ پرائمری سیکنڈ پرائمری کے بچے، ان کو ہم کہتے ہیں معصوم، ناسمجھ، یعنی جن کے بالکل چھوٹے نافہم. لڑکا دکان کے مالک سے گڑیا خریدنے پر اصرار کر رہا تھا، اصرار کرنا ہو گیا، ضد کر رہا ہے کہ مجھے یہی چاہیے، یعنی یہ جو کہہ رہا تھا کہ مجھے ایک گڑیا دے دیجیے، جو کھلونا تھا مجھے یہی دے دیجیے، اصرار کرنا. یعنی اس کی باتوں سے اس کے اندرونی جذبات کی تڑپ صاف نظر آ رہی، اندرونی جذبات جو وہ دل میں ہوتے ہیں، یعنی اس کے بچوں، اس کے اندر سے، یعنی اس کو کسی خاص قسم کے لیے گڑیا ضرور تھی، یعنی اس کے دل میں کوئی ایسی چیز تھی کہ کہتا کیا کہ یہی گڑیا، یہی چیز مجھے چاہے، وہ کم قیمتی کیوں ہو، مگر یہ کہتا تھا یہی ضرورت آتی. اس کے ہاتھ میں گڑیا تھی، صاف نا، اس کے ایک ہاتھ میں گڑیا تھی، یعنی اس بچے کے ہاتھ میں، جس طرح ایک ہاتھ میں میرے ہاتھ میں قلم ہے اور دوسرے ہاتھ میں کتاب ہے، اس طرح ایک ہاتھ کے گڑیا اور دوسرے ہاتھ میں چند سکے ہو گئے جو میٹل کے بنے ہوئے تھے، 1 روپیہ 2 روپیہ 8 آنے. پہلے زمانے میں 8 آنے بھی تھے، لیکن آج 1 روپے سے سکے شروع ہوتے ہیں. 10 روپے کا بھی سکہ ہوتا ہے جو کس کا، میٹل کا، یعنی لوہے کا، تانبے کا یا کسی کا بنا ہوا ہوتا، اس کو سکہ کہتے ہیں. جو کاغذ کا بنا ہوا ہوتا اس کو روپے کہتے ہیں، نوٹ کہتے ہیں، اس کو سکہ کہتے ہیں. اور جو کاغذ سے بنا ہوا ہوتا ہے اس کو نوٹ کہتے ہیں. یعنی اس بچے کے ہاتھ میں ایک ہاتھ میں گڑیا تھی اور دوسرے ہاتھ میں چند سکے تھے. دکاندار سے کیا کہہ رہا تھا، دیکھو تمہارے ہاتھ میں پڑی ہے ریز گاری، یعنی ریز گاری ہوگی ایک ایک کر کے، یعنی جس کو ہم کوشش پڑی بنا فٹ بال، یعنی بانٹنا. 10 روپے کا ہم 10 1 روپے کے نوٹ لائیں گے، ہے نا، 10 روپے کو ہم 1 روپے کے سکے لائیں گے، 20 روپے والے کو بھی 1 روپے کے سکے لائیں گے. اسی طرح دوبارہ 2 بار گن چکا ہوں، یعنی یہ کہتا ہے کہ آپ کے ہاتھ میں جو سکے ہیں، جو پیسے ہیں، انہوں دکاندار اس بچے سے کہہ رہا کہ میں نے یہ 2 بار گن لیے. اس چھوٹی سی رقم
इस छोटी सी रकम से तुम ये गुड़िया खरीदने के बारे में सोच भी नहीं सकते हो। यानी इस गुड़िया की कीमत इन सिक्कों से बहुत ज्यादा है। जो सिक्के आपके हाथ में हैं, जो पैसे आपके हाथ में हैं, जो रेजगारी आपके हाथ में है, जो ये सिक्के हैं, इनकी ज्यादा कीमत किसकी है? इस गुड़िया की। जो गुड़िया कौन था? यानी जो ये बच्चा गुड़िया इसरार करने की, यानी जिद कर रहा था कि मुझे यही गुड़िया जरूरत है। तो हमने यहाँ तक बच्चों पढ़ा। तो यहाँ तक आप जो ये पैरा है इसका पहले आप एक काम करना, आप जो है अफसाने की थोड़ी सी तारीफ, यानी जैसे मैंने ये पॉइंट लिखे कि अंग्रेजी अफसाना अंग्रेजी से उर्दू में आया, यानी जो नावल की तरह अफसाना भी किससे आया? अंग्रेजी से आया। तो इसकी थोड़ी सी तारीफ, क्योंकि आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि किसी एक पर गजल होती है, नज्म होती है, अफसाना होता है, रुबाई होता है, जिस तरह हमने पढ़े हैं, तो किसी एक पर आपको वहां पर तारीफ करनी होती है। तो इसी तरह बच्चे इसमें जो चंद अल्फाज हैं इन पर यहाँ वहां पर आपको आ जाएगा। चलो यही आएगा, समझो कि आप एग्जाम में बैठे हुए हैं, वहां पर आएगा आपको जेल के दिए हुए इक्तिबास को बहवाले, तो आसान उर्दू में सलील कीजिए। तो आप वहां पर इस तरह लिखोगे कि ये इक्तिबास, या ये सब, ये इक्तिबास नूर शाह, यानी इस अफसाने का लिखने वाला कौन है? नूर शाह के अफसाने आसमान, फूल और लहू से लिया गया है। हो गया ना बच्चे? तो जिस तरह तक दर्ज इक्तिबास को आपने आप इसको आसान उर्दू में लिखना है। अब आप यहां देखोगे कि एक औरत रोजाना की तरह, यानी मामूल की तरह हो गया, रोजाना की तरह, यानी एक औरत रोजाना की तरह बाजार से घरेलू जरूरियात की चीजें खरीदने में मशगूल थी। वहां मशगूल लिखा है, यहां लिखते हो मशगूल थी। अचानक इसके कदम खुद ब खुद या खुद ही एक खिलौने की दुकान की तरफ देखकर रुक गई। ये नहीं कि इस दुकान में खूबसूरत गुड़िया या चीजें थी, बल्कि इसलिए कि एक छोटा सा बच्चा दुकानदार से इसरार कर रहा था कि मुझे यही गुड़िया चाहिए। तो आगे भी इसी तरह। तो ये हो गया आपका आज का, यानी आप घर में बैठकर किताब निकालकर
جو یہ آج ہم نے پڑھا، پہلے آپ افسانہ دیکھو گے، پھر افسانے کی تعریف، پھر آپ اس کو آسان اردو میں جہاں پر جس طرح میں نے اس کو تھوڑا، اگر کچھ الفاظ آپ کو ہوں گے تو آپ کے پاس بیٹے میرا نمبر لگا ہوا ہے، جس چیز کی آپ کو بھی ضرورت ہوگی تو وہاں پر آپ مجھے اس پر فون کرنا. باقی وسلام.